हमें तो नहीं पता ये कह रहे हैं पैसे मांगे। हम अब इससे पूरी डिटेल्स मांगेंगे कि हमें बताएं क्या हुआ, कौन मिला, कब मिला। ये इतने करप्ट और नाअहल हैं कि इन्होंने ब्रॉडशीट से भी पैसे मांगे, अपनी कमीशन मांगे। मलेशियन अदालत ने PIA को कोई नोटिस नहीं दिया, बगैर नोटिस दिए हुए जहाज को इम्पाउंड कर लिया गया। दुनिया के ताकतरीन मुमालिक में घिरा हुआ मुल्क इस तरह चलाया नहीं जा सकती, ये अनाड़ियों के हाथ में दे दिया गया है। ये इनका हमेशा यही तरीका कार रहा है, बजाय अपने जवाबात देने के कहते हैं जी वो भी चोर है। सवाल आपसे पूछा जा रहा है, आप कहते हैं जी वो भी चोर है। वेलकम टू न्यूज़ 9। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूअर्स, पाकिस्तानी सियासत का माजी और हाल दोनों ही ब्रॉडशीट के मालिक के इल्ज़ामात की जद में आ रहे हैं। माजी में भी यही इल्ज़ाम था कि एहतसाब के नाम पर मुखालफिन से हिसाब चुकता किया जाता है। कल भी किकबैक्स और कट्स मांगे जाते थे, डील के बाद ढील दी जाती थी और आज भी हालात वैसे ही नज़र आ रहे हैं। अगर बात की जाए कि जो मुसावी साहब हैं, जो मुसावी साहब ने काम जो है वो सही किया है या नहीं, जो इस पे इल्ज़ामात लग रहे हैं, जो ये कहा जा रहा है कि क्या उन्होंने काम सही किया या नहीं, इस बात के कते नज़र एक बात तो वाज़े है कि मुल्क के मफाद के लिए नहीं बल्कि अपने इक़्तिदार के दवाम के लिए यहाँ काम किया जाता है। उसके बाद कौम को भले डॉलर्स में भारी जुर्माने की सूरत में कीमत देनी पड़े, मौजूदा या माजी के हुक्मरान हों, किसी का भी ये दर्द सर नहीं है। PI का मलेशिया में जब्त किया जाने वाला बोइंग 777 तैयारा इसकी एक वाज़े मिसाल है। माजी में महंगी लीज पर तैयारे लिए गए। मौजूदा हुकूमत में PI को फैसला साजी और बयान साजी से ऐसा नुकसान पहुंचा कि लीज पर डिफ़ॉल्ट करने के बाद जब तीसरे मुल्क में जहाज़ जब्त होता है तब यहाँ पर जवाब किसी के पास नहीं होता। हुकूमत अपनी नाअहली और गलती है, जो गफलत है, उसका जिम्मेदारी जो है वो माजी पर डाल रही होती है और अपोजिशन माजी के अपने गलत फैसलों का जिम्मा मौजूदा हुकूमत की नाअहली पर डाल रही होती है। लेकिन इस दौरान मुल्क की इज्जत कैसे खाक में मिलती है, लगता है इसकी परवाह किसी को नहीं है। इन्हीं सियासी रवैयों की जो मज़ीद निशानदही है वो करता है जी ये फॉरेन फंडिंग या इन बेटर टर्म्स, इन द राइट टर्म्स, ममनुआ फंडिंग केस, जिसमें सियासी जमातों का ECP में तर्ज अमल देख लिया गया है। हर कोई एक दूसरे से हिसाब मांगने को बेताब है, लेकिन अपने किए का जवाब देने को कोई तैयार नहीं है। 6 साल लगे PTI की इंसाफ पसंद जमात को अपनी तफसीलात इलेक्शन कमीशन को देने में, और अब इनकलाब और आइन की बालादस्ती की जंग लड़ने के दावेदार पीपल्स पार्टी और PMLN का हाल भी सुन लें। ये दोनों ECP को अपनी सोर्स ऑफ फंड्स पर जवाब देने को तैयार ही नहीं। बार बार अकाउंट्स की तफसीलात पीपल्स पार्टी और नून लीग से मांगी गई हैं, मगर जवाब नहीं दिया जा रहा। बस मीठा मीठा हप हप, कड़वा कड़वा थू थू, इस डगर पर चलते रहे तो बदलाव कैसे आएगा, ये आज हम डिस्कस करेंगे। हमारे साथ हमारे स्टूडियोज़ में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से खेलदास कोहिस्तानी साहब मौजूद हैं, फैसल करीम कुंडी साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमारे साथ फ़ोन लाइन्स पे मौजूद होंगे, और कमल शोज़ब साहिबा हमारे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जो है वो मौजूद हैं। तो कमल साहिबा से जो है वो गुफ्तगू का आगाज़ करती हूँ। कमल साहिबा, बड़े दिनों से ये फ्राइडे से ये मसला जो है वो चल रहा है, जो PI के तैयारे का मलेशिया में जो इम्पाउंड हुआ है, जिसको ग्राउंड कर दिया गया, तहवील में ले लिया गया, और अब लोग जो हैं जो जिस तरह पहुंच रहे हैं वापस, तो वो जो दास्तान सुना रहे हैं वो तो एक अलग चीज़ है। लेकिन हमने जब इस पर अपनी इन्वेस्टिगेशन की तो पता चला जी फरवरी 2020 में ये डिले पेमेंट्स का जो इशू है ये स्टार्ट हुआ, और जो पेरी ग्रीन कंपनी है उसने PI को एक लेटर लिखा जिस पर PI ने कहा कि जी हम आपको पेमेंट्स नहीं दे सकते क्योंकि कोविड है वगैरह वगैरह। तो उस पे कंपनी ने कैटेगोरिकली कहा कि ठीक है, अगर आप पेमेंट्स हमें नहीं अभी दे सकते तो इस तरह करें कि ये तैयारे जो हैं इनको आप मत उड़ाइए, और उसके बाद हम रीनिगोशिएट जो कॉन्ट्रैक्ट है उसको करने की कोशिश करते हैं। ऐसे में जो जनरल मार्केटिंग मैनेजर हैं इनके PI के, GMCC जो हैं, जनरल मैनेजर सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट जो हैं, वो ये कहते हैं कि ये जो सारी कॉरेस्पॉन्डेंस है ये मेरे तक नहीं पहुंची, वरना 12 तैयारे मेरे पास खड़े थे, मैं क्यों इसको उड़ाता। मुझे बताइए, क्या ये जानबूझकर ये पे दर पे कुछ ना कुछ जो है PI के साथ किया जा रहा है ताकि इसको किसी तरह बस डंप ही कर दिया जाए? ये हो क्या रहा है PI में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच मारिया। काफ़ी सारी चीज़ें आपने बता दी हैं, थोड़ा सा मैं ऐड कर दूँ।
आपने ठीक कहा, कंपनी है और लीज़ पे तैयारा था, और लीज़ जो आवाम के लिए बता दूं, एक इस तरह की लीज़ पूरी दुनिया में होती है। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस का जो बेड़ा गर्क हुआ, उसके बाद उसके अपने जो तैयारों का हालात थे, तो उसके बाद वो इस तरह के कॉन्ट्रैक्ट्स में गए, क्योंकि उड़ाने के लिए जो तैयारे हैं मोस्टली या तो ग्राउंड हुए थे या उनका बुरा हाल था। तो ये इस तरह की दुनिया में लीज़ के लिए इस टाइप, जब एयरलाइंस का कबाड़ा निकल जाता है तो वो लीज़ पे जाती हैं, या ऐसी एयरलाइंस जो नई अपने आप को लॉन्च करी हो वो फिर इस तरह के कंपनी से लीज़ मांगती हैं। अब 2015 में एक कॉन्ट्रैक्ट होता है, एक महंगी लीज़ पे तैयारा लिया जाता है। वियतनामी कंपनी हमें पता लगा था, बट मैंने अपनी इंडिपेंडेंट सोर्सेज से कुछ रिसर्च की तो मालूम हुआ कि मोस्ट लाइकली इंडियन कंपनी है। बट एनी हाउ जो भी है, 2015 की लीज में जो 2017 में वो बिकी और किसी इंडियन ने उसको बाय किया। थोड़ा सा मैं जरा ऐड कर दूं अगर। हाँ ऐसे ही, जी हाँ, वो अब एक इंडियन उसकी मलकियत है। जी जी। बट कमिंग बैक टू द पॉइंट, आपने ठीक कहा, तो ये PIA की, ये तैयारा PIA की उस पर रजिस्टर्ड नहीं है, उसकी मलकियत नहीं है। दूसरा, एक मैं प्रोग्राम में थी, मैं अगर मुझे इजाज़त देंगी मैं थोड़ा सा करेक्ट कर दूं कि वहाँ पे होस्ट ने कहा कि ये उस तरह की डील होती है जैसे हम गाड़ियाँ लीज़ पे लेते हैं और फिर हम उसकी पेमेंट, ये उस तरह की लीज़ नहीं होती। ये उस तरह से होती है जैसे आप कोई कैब लेते हैं और आप उसकी राइड लेते हैं तो आप उसकी इंस्टेंट पेमेंट करते हैं। ये उस टाइप की लीज़ है, और इसमें दो तरह के कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं इंटरनेशनली। एक इसको वेट कॉन्ट्रैक्ट कहते हैं और एक ड्राई कॉन्ट्रैक्ट कहते हैं। वेट कॉन्ट्रैक्ट में इस तरह की लीज में जो जहाज लिए जाते हैं उसके साथ क्रू भी आता है, लेकिन हम लोगों का ड्राई कॉन्ट्रैक्ट था जिसमें क्रू साथ नहीं आता। बड़ी डिटेल में चले जाएंगे, अब जरा इस पे आ जाएं। शुरू में जिक्र किया, मैं वापस उसी पे आ रही हूँ। नाअहली की आपने बात की। देखिए, जिस वक्त गवर्नमेंट इदारों को आपके जो अंडर इदारे होते हैं उनमें चेयरमैन मुकर्रर करती है, तो उसके बाद वो माइक्रो मैनेजमेंट नहीं करती। अब जिस तरह आपके चैनल ने, आपके ओनर ने आप पे ट्रस्ट किया है कि आपने ये प्रोग्राम रन करना है, तो आई होप कि वो आपको बैठ के डिक्टेशन नहीं दे रहे होते और ना आप उनको देती है एक एनुअल या मंथली। लेकिन हमारी 3 बजे हमारी एक मीटिंग होती है, रोज हमारी 3 बजे मीटिंग होती है। उसमें ये भी पता होता है कि हम क्या करने जा रहे हैं। अगले दिन हमसे जवाब भी लिया जाता है अगर हम कोई गलती करें, हम कुछ करें। तो ये तो एक चेक्स एंड बैलेंसेस हर इदारे में चलते हैं। हमारा तो बड़ा एक छोटे लेवल पे चीज है, आप तो मुल्क की इदारे की बातें कर रही हैं। जी देखिए, वो अब मैं यही बात कर रही हूँ मारिया, उसमें अब देखिए चेयरमैन है और उनकी पूरी एक हायरार्की है। जिस तरीके से उनका ऑपरेशंस मैनेजमेंट होती है या इन चीज़ों को कौन देख रहा है, ये अब वो उनकी जिम्मेदारी है कि वो बताएं। हुकूमत ये कर सकती है कि उनका जो बोर्ड की मीटिंग हो उसमें जाके ये बात उठाए और उनसे एक इंक्वायरी मांगी जाए कि भाई किस तरीके से डील हुआ। बट द प्रॉब्लम इज कि ये लिटिगेशन में थे और यूके की अदालत में आपने अभी तक कोई जवाब मांगा था, वहां से इंस्ट्रक्शन दे के ठीक, हम हंगामी बेसिस पे कोई मांगा है कि 12 तैयार है। मिनिस्ट्री उसको डील करी है, मिनिस्टर ने जवाब भी दिया है। मिनिस्टर ने जवाब, जी मिनिस्टर साहब ने उसका जवाब भी दिया। मैं एक सिर्फ और आपको छोटा सा एक्सप्लेन कर दूं। मिनिस्टर साहब ने जवाब नहीं दिया। मिनिस्टर साहब रेटरिक में जो है ज्यादा चले गए। मुझे एक मिनट दीजिए ना, मैं मेरे साथ जेरा ना करे, मुझे जवाब देने दें। मेरे साथ जेरा ना करे, मुझे जवाब देने दें। मैं सिर्फ इतना बता रही हूँ कि देखें, अगर एक कोर्ट के ऑर्डर पे अगर एक को उन्होंने इम्पाउंड किया है तो अब उसमें 2-3 चीजें हैं जो हुकूमत के देखने वाली हैं। एक तो फॉरेन ऑफिस उसको देखेगा कि कैसे, हालांकि ये 2 कंपनीज के बीच का मुआहदा है, ये 2 मुल्कों के बीच का मुआहदा नहीं है। और उसके बाद PIA का ज्यादा रिस्पॉन्स बनता है कि वो बताइए कि किस तरीके से इन चीजों को आगे डील करना है। जहां तक मुसाफिरों की आपने बात की, जाहिर है वो एक ट्रबल से निकल के आए हैं, उनका रिएक्शन बिल्कुल जायज है। मैं आपको बिल्कुल, लेकिन बहुत बेइज्जती की बात की कम साहब आप बहुत प्रिपेयर्ड आती हैं। थोड़ी सी मैं चीज़ें ऐड कर दूं। आपने मिनिस्टर साहब की बात की। मिनिस्टर साहब ने कहा कि बगैर सुने गए हमें जो है वो फैसला सुना दिया गया। मिनिस्टर साहब बड़े ऑनरेबल है, लेकिन अक्सर उनका होमवर्क जो है वो कंप्लीट नहीं होता। उनसे कहिएगा कि केप टाउन जो कन्वेंशन है उसको पढ़ लें। एयरलाइंस की एक कन्वेंशन है जिसमें बाकायदा एक आ गया कि अगर आपकी लीज पे नहीं हो रही तो आपका जो तैयारा है वो जिस मुल्क की वो ओनरशिप है या जिस कंपनी की वो ओनरशिप है वो उसको इम्पाउंड कर सकती है, वो उसको बंद कर सकती है। कहेंगी तो मैं आपको डॉक्यूमेंट भिजवा दूंगी। आप तैयारी करके आती है, मिनिस्टर साहब से कहें जरा वो भी थोड़ा सा पढ़ लिया करें। अक्सर उनकी जो बयानबाजी है ना वो हमें बहुत बुरी तरह से ले डूबती है। मैं जरा अब खेलदार साहब की तरफ चलती हूँ। खेलदार साहब, मुझे ये बताइए कि जो जनरल मार्केटिंग इनके जो सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट हैं, जनरल मैनेजर सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट, वो ये कह रहे हैं कि जो ये इन्फॉर्मेशन है सारी जो कि उस एयरलाइन ने, प्राइवेट कंपनी जो है उसने कहा, प्राइवेट कंपनी जो है उसने कहा कि आप उस तैयारे को मत उड़ाएं,
ہم اس کو ری نیگوشیٹ کر لیں گے. اور یہ 2020 سے معاملہ جو ہے یہ ایک ان کے پینڈنگ پیمنٹس کا جا رہا ہے. اسی طیارے کو اڑانا تھا جب 12 طیارے آپ کے پاس پڑے تھے. یہ انفارمیشن ان سے چھپائی کیوں گئی جی ایم سی سی سے؟ کیا آپ کو لگتا ہے، میں پہلے بھی یہ کہتی ہوں، اگین آئی سے اٹ، میتھڈ بیہائنڈ دس میڈنس ہے؟ کیونکہ پے در پہ کوئی نہ کوئی چیزیں بجائے اس کے کہ پی آئی کی چیزیں بہتر ہوں. ایک غلطی ہوگی اس کے بعد تو دے شوڈ بی آن دیئر ٹوز. یہ ہو کیا رہا ہے؟ ڈاکٹر ماریا بڑی مہربانی. دیکھیں پہلے بھی آپ کو یاد ہوگا ایک ایشو ہوا تھا جب ان کے منسٹر نے اسمبلی کے اندر ایک بیان دیا تھا، اس کے بعد جو پاکستان کی بد جگہ سائی ہوئی اور پی آئی اے کے جو آج تک برطانیہ اور یورپ میں ہماری فلائٹ نہیں جا رہی ہے، اس پروگرام میں کمل شہزاد تھی اور یہی پینل تھا، کنڈی صاحب بھی تھے. جی بالکل. اور اس پروگرام میں بھی کمل شہزاد صاحبہ نے وہی کہا تھا کہ یہ مشاہد اللہ پارلیمانی سیکرٹری ہے. میں نے ان کو چیلنج کیا تھا اگر آپ پرانا پروگرام دکھائیں، آج تک اس کا جواب نہیں ملا. دیکھیں سب سے بڑی بات ہے کہ یہ ہے نااہلی اور نالائقی جو ہم کہتے ہیں، ہم اس پہ خامخواہ نہیں کہتے ہیں. یہ ایک حکومت جو نظر نہ آئے، جو گورننس نظر نہ آئے، اور یہاں جو اپائنٹمنٹ خود ان کو پتہ نہ کون سا ادارہ کیا کام کر رہا ہے. مجھے تو ڈر ہے، میں اللہ نہ کرے ایسے نہ ہو، میں کیونکہ ہمارے لیے ملک عزیز میں کہ یہ ملک کا وزیر اعظم کہیں جائے اور آئی ایم ایف کا قرضہ ہو یا کسی قرضے میں وزیر اعظم عمران خان کو بٹھا دیں کہ ہم اس تب تک وزیر اعظم نہیں دیں گے جب تک آپ ہمارا یہ معاملہ حل نہیں کریں گے. یہ اس قسم کی حکومت ہے اور یہ بھی ہو سکتا ہے اس ملک کے ساتھ. تو میں سمجھتا ہوں ان کی جو نالائقی کی وجہ سے ہمیں یہ پوری ریاست سفر کر رہی ہے. کوئی گورننس نہیں ہے. میں کل فلائٹ میں آیا تھا پی آئی اے کا. میں آپ کو بتاؤں، آپ اپنے باری بات کی کمل شہزاد صاحبہ، میں نے نہیں بولا. آپ میں مکمل کر لوں، بات کریں. جی آپ ہمیں ان سے کیوں کانٹریکٹ کرنے پڑے؟ آپ حوصلہ رکھیں. اگر لیز ہم نے لی تھی تو آپ نے بھی آج 2.5 سالوں میں ایک فلائٹ ہی لی ہے لیز پہ. آپ نے بھی لیے، کون سے آپ نے اپنے پی آئی کے جواز خرید لیے. تو آپ سنیں، حوصلہ رکھیں کمل شہزاد صاحبہ، حوصلہ رکھیں. یہی مجھے صرف یہ بتائیے. اچھا چلیں، آپ جواب دیں. میں آپ کا جواب دے نہیں ہوں. آپ حکومت میں آپ جواب دیں ہمیں. آپ جو نالائقی ہے، آپ کی نااہلی ہے. میں پوچھ رہا ہوں آپ سے، آپ مجھے جواب دیں. کبھی وزیر اعظم آپ کا بٹھایا نہ جائے، آپ اس کا جواب مجھے دے دیں. اپنے دور حکومت میں بتائیں پاکستان انٹرنیشنل ہم نے نواز شریف نے 18 فلائٹ پاکستان میں آئی تھی جب پی آئی اے تباہ ہو چکا تھا. یہ پی آئی اے چل نہیں رہی تھی. نواز شریف نے آ کر پی آئی اے کو بہتر کیا. میرا خیال ہے دیکھیں جب تک آپ سنیں گے نہیں، تمام میرا خیال ہے تمام پیپلز پارٹی، پی ایم ایل این دونوں نے، آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. یہ بہت بڑا سوال ہے، جرمنی کیسے گیا، بگ کیسے گیا، جو سی ای او تھے وہ کیا انہوں نے کس طرح کیا، یہ بہت بڑا سوال ہے. بالکل ٹھیک ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہی پرابلم ہے جس کا ذکر میں نے اپنے انٹرو میں کیا تھا کہ جب کسی سے بھی پوچھا جائے، آپ کہتے ہیں ماضی نے کیا، ماضی والے کہتے ہیں آپ نالائق ہیں، جواب نہیں مجھے ملتا. ڈاکٹر ماریا، جب ہوا بازی کا وزیر جا کے نواز شریف پہ بات سارا دن کرتا ہے، پریس کانفرنس میں کرتا ہے، اپنے ڈپارٹمنٹ میں کام نہیں کرتا، اپنی ڈپارٹمنٹ میں اس کی وزارت میں چلتی نہیں. میں ذرا کنڈی صاحب، آپ کمل شہزاد صاحبہ یہ طریقہ سیکھیں، پروگرام میں بیٹھنے کا طریقہ سیکھیں. میں نہیں دے رہی، میں فتوے نہیں دلوا رہی، میں فتوے نہیں دلوا رہی. اگر پی آئی اے از ان شیمبلز رائٹ ناؤ تو یہ صرف آپ کا قصور نہیں ہے، یہ آپ کا صرف قصور نہیں ہے، یہ آپ کا صرف قصور نہیں ہے. پی آئی اے فٹس ان شیمبلز ماضی کی حکومتوں کا بھی قصور ہے. میں ذرا کنڈی صاحب کی طرف چلتی ہوں. کنڈی صاحب، آپ اس کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ یہ پی آئی اے میں جو ہے وہ ہو کیا رہا ہے؟ آج وزیر صاحب، اگین میں وہی کہتی ہوں، آنریبل وزیر ہیں ہمارے، لیکن انفارچونیٹلی نہ وہ پریپیئرڈ آتے ہیں، نہ ہی ان کو پتہ نہیں کیا، یا تو ان کو یہ کہہ دیا جاتا ہے، کچھ فیڈ کر کے دیا جاتا ہے، اس کو چیک بھی نہیں کرتے. یہ اگست میں لنڈن کورٹ سے بھی فیصلہ جو ہے وہ پی آئی اے کے اگینسٹ آ چکا تھا. 80,000 پاؤنڈ جو ہے وہ ہم نے لائرز کو دینے تھے. اس کے علاوہ یہ کہا گیا تھا کہ 10 سے 14 ملین ڈالرز جو ہیں وہ ہمیں اس کمپنی کو ادا کرنے ہیں. پھر یہ کمپنی لکھ بھی رہی ہے اس سے پہلے، یہ طیارہ مت اڑاؤ. ہوا وہی کہ طیارہ اڑایا انہوں نے. اس کے بعد ہوتا یہ ہے کہ لنڈن کورٹ کا جو آرڈر ہے وہ ملیشیا میں جا کے وہ امپلیمنٹ کراتے ہیں. جس طرح میں نے آپ سے کہا کیپ ٹاؤن کنونشن جو ہے اس کو بیچ میں انووک کیا جاتا ہے. کیا ہماری پی آئی اے کی مینجمنٹ کو یہ ساری چیزیں پتہ نہیں تھیں؟ یہ ان کی نالائقی ہے، نااہلی ہے، یا یہ جان بوجھ کے سب کچھ کیا جا رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں ڈاکٹر صاحبہ، میں نے آپ کی باتیں سنی اور اپنی پولیس کی باتیں بھی سنی.
देखें, इससे पहले मैं जाऊंगा कि जब ये का एक हादसा हुआ था कराची में, और उस वक्त हमारे वजीर साहब ने जो PIA की जो है कबाड़ा निकाला, जिसपे उन्होंने तमाम पायलटों को कहा कि इनके पास जैली सर्टिफिकेट्स हैं या जैली डिग्री हैं जो भी हैं, वो देखें उन्हें पूरी दुनिया में पाकिस्तान के जो है पायलट्स की जो है जगह सही हुई। आज जो ये वाकई आपने जो बताया, जैसे कोर्ट का ऑर्डर है इनके पास पड़ा है, जब आप लोग नाअहल नालायक लोगों को CEO PIA बनाएंगे और जब आपके नालायक और नाअहल मिनिस्टर होंगे तो यही काम होगा। और जब आपके टीम के कप्तान नाअहल लोगों को सिलेक्ट करेंगे तो फिर आप टीम का कप्तान, यही वज़ीर आज़म साहब पहले कहते थे ना कि जब कप्तान करप्ट होगा, कप्तान चोर होगा, कप्तान नाअहल होगा तो ऐसी टीम सेलेक्ट करेगा। तो उन्होंने अगर ऐसी टीम सेलेक्ट की, मुझे पता है कि वजीर साहब और वज़ीर आज़म साहब CEO के मुतालिक कुछ नहीं कह सकते, क्योंकि वो ऐसी जगह से सिफारिश पे हैं कि जिनके ऊपर ये उंगली भी नहीं उठा सकते, न उनके खिलाफ बयान दे सकते हैं। माजी में कहते थे कि जी इनको निकालें, इंडिया में ट्रेन हादसा होता है, फलां इस्तीफा दे देता है, ये उनका जो है फलां होता है। आज क्या वज़ीर आज़म साहब को क्या वो मजबूरी है कि वो CEO को जो है वो निकाल नहीं सकते या उनको फौरन मुअत्तल नहीं कर सकते, क्योंकि सब इंफॉर्मेशन को मौजूद थी, इसके बावजूद भी उन्होंने फ्लाइट उड़ाई, तो ये किसकी गलती थी? आज तक हमें ये नहीं पता चला कि हमारे मुल्क में इतनी तवील तरीन बिजली की ब्रेकडाउन हुई, हमें नहीं पता चला क्या वजूहत थी। आज ये हो रहा है, उससे पहले पायलट्स का जो है किस्सा आपने दफन कर दिया। पहले आपने कहा कि ये जैली है, उसके बाद कोई पता नहीं चला। तो अगर इस किस्म का देखें, ये तो आए थे कह रहे थे कि हम सब्ज पासपोर्ट को, पाकिस्तान के झंडे को इज्जत देंगे, दुनिया में वकार देंगे। आज आप पूरी दुनिया में सब्ज पासपोर्ट और सब्ज फ्लैग को जो है बदनाम करने पर जो है उनका कबाड़ा निकाल रहे हैं। ये अब देखें क्या, फिर उसके बाद आप देखें कि उनके पैसेंजर का जो कुछ हुआ, चलो हम तो सियासी बयान दे रहे होंगे ना, वो लोग जब पैसेंजर इधर आए उतरे और उन्होंने जो बयान दी, आपके चैनल पे भी चले और सारे चैनल पे चले कि उनके साथ जो वहाँ पर इन्होंने PIA की इंतजामिया ने किया। फिर दूसरी बात यह है कि मुझे फॉरेन ऑफिस बताए कि इतनी चीजें हो रही थी, क्या हमारे फॉरेन ऑफिस को ये चीज का पता नहीं था, या हमारे वहाँ पे एम्बेसी को पता नहीं था कि वहाँ पर क्या हो रहा है? ये तो एम्बेसी काम है, इसलिए हमारे टैक्स पेयर के पैसों पे बैठे हैं वहाँ पर, क्योंकि ये पता नहीं है कि हमारे खिलाफ ये फैसला हो चुका है और जहाज वहाँ पर जब्त किया जाएगा। ठीक, कुंडी साहब मुझे एक ब्रेक लेनी है, लेकिन एक बार फिर बड़ी जसारत के साथ हमारे ऑनरेबल वजीर साहब थोड़ा सा होमवर्क अगर करके आया करें तो मेरा ख्याल है कि बड़ी एम्बैरसमेंट से मुल्क भी बच सकता है, हुकूमत भी बच सकती है, क्योंकि ये एक तैयारा है, इस तरह के 2 तैयारे हमारे पास मौजूद थे, दूसरा जो है 2 महीने से ऑलरेडी ग्राउंडेड है, तो ज़रूर किसी वजह से जो है वो ग्राउंडेड होगा। थोड़ा सा होमवर्क कर लिया करें, मेरा ख्याल है पता चल जाएगा कि हक़ाइक़ क्या है। छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद ब्रॉडशीट के क्या मामला था, दैट एंड मच मोर राइट आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रॉडशीट जो है वो आजकल बहुत ज़्यादा उसका चर्चा है। ब्रॉडशीट का जो केस है वो बहुत इस वक्त न्यूज़पेपर्स की हेडलाइंस बना हुआ है, टेलीविज़न टॉक्स की जो है, टेलीविज़न टॉक शोज़ की जीनत जो है वो बना हुआ है। उस पर प्राइम मिनिस्टर साहब से जब सवाल हुआ, क्योंकि अगर ब्रॉडशीट के जो CEO हैं, UK बेस्ड CEO जो मसावी साहब हैं, अगर उनका इंटरव्यू देखा जाए तो उन्होंने ना सिर्फ एहतसाब का अमल, जो पाकिस्तान में जिस तरह एहतसाब चल रहा है उस पर सवालिया निशान उठाया, बल्कि नैब की जो कारकर्दगी है उस पर बहुत ज़्यादा जो है वो सवालात उठा दिए। और सिर्फ उन्होंने अगर बात की जाए कि जी माजी की हुकूमतों को उन्होंने जो है वो तनकीद का निशाना बनाया तो गलत होगा। क्या माजी मुशर्रफ साहब से शुरू किया जाए और आज तक अगर आए, इमरान खान साहब की हुकूमत तक आए, तो बहुत सारे सवालात और बहुत सबको उन्होंने तनकीद का निशाना बनाया। इस पर जब प्राइम मिनिस्टर साहब से कल एक निजी टेलीविज़न टॉक शो का जो प्रोग्राम था उसमें जब सवाल हुआ तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने क्या जवाब दिया, ज़रा वो सुन लेते हैं। वो जो जफर आदमी मिला था उसने नहीं मुझे कहा था वो ब्रॉडशीट का है, वो तो कहता मैं वकील हूँ, उसने रिसीव किया, गलत बताया। मुसावी कह रहे हैं हम, जहाँ तक मुझे मीडिया से पता चला है कि कोई कांटेक्ट हुआ था, कांटेक्ट तो जफर आदमी का हुआ था, इसने हमें कभी नहीं कहा कि ये ब्रॉडशीट से है। मतलब आपके नॉलेज में नहीं है कि कोई बीच में किकबैक्स मांग रहा है, पैसे मांग रहा है, कमीशन मांग रहा है, आपके नॉलेज में ये चीज नहीं है? मुझे ना आज तक बताया, मुझे तो बता देता फिर अगर ये कहता है। हम अब इससे पूरी डिटेल्स मांगेंगे कि हमें बताएं कि क्या हुआ, कौन मिला, कब मिला, ऑफिशियली फिर हमारे पास पूरा पता हो। हमें तो नहीं पता ये कह रहे हैं पैसे मांगे। कमल जोसेफ साहिबा, अब ये तो प्राइम मिनिस्टर साहब इस वक्त ये कह रहे हैं कि मुझे नहीं पता कि किसने दिए, क्या हुआ, क्या नहीं है, किस तरह है। मसावी साहब अब क्या बात कर रहे हैं, जरा वो भी सुन लेते हैं, फिर आपकी तरफ आती हूँ।
Who talked to you about kickbacks or commission here in Pakistan? Who was the part of that delegation you were talking about? We made a full report to the government of Pakistan at the time. Immediately, within 10 minutes of the events, I reported it to our lawyers and instructed them to tell the government of Pakistan. And they did nothing about it. Nothing. And to this day, they've done nothing about it. کمل صاحب مصعبی صاحب کہہ رہے ہیں کہ تقریباً 1.5 سال ہو گیا ہے کہ ہم نے حکومت پاکستان کو جو ہے وہ سارے ایویڈنس دے دیے، کس نے پیسے مانگے، کیا کیا، تو اس انٹرویو کا انتظار کیوں ہو رہا تھا؟ یہ تو ساری چیزیں حکومت پاکستان کے پاس پہلے سے موجود تھیں، میڈیا میں ابھی تک شاید نہیں آئی ہیں، آپ کے پاس ایویڈنس ہے، کون سا ایویڈنس آپ کو اور چاہیے؟ اس پہ انویسٹیگیشن کیوں نہیں ہوئی ابھی تک؟ ماریا، پہلی بات تو یہ کہ بہتر ہوتا کہ آپ باقی دو کو بھی پہلے پوچھ لیتی تاکہ مجھے جواب دینے کا موقع مل جائے، کیونکہ پھر بعد میں جو گورنمنٹ کو آپ سپانسر کرواتی ہیں مکے ان باقی پارٹیسپینٹ سے، اور پھر مجھے جواب دینے کا ٹائم نہیں ملتا، کیونکہ آپ انہیں اوپن سوال بنا کے دیتی ہیں کہ اچھا جی حکومت کی نااہلی پہ تبرہ پڑھو، اور میں آپ کے پروگرام سے یہ واضح کر دوں کہ آپ 100 دفعہ سوال پوچھیں، اگر آپ ریکارڈنگ نکال کے دیکھیں گی سب سے زیادہ آپ کو ٹائم ملا ہے، پھر بھی کمپلین کرتی ہیں، مجھے ایک جملہ کہنے دیجئے کیجئے، آپ 10 کہیے جی، نہیں مجھے ٹائم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، مجھے ٹائم کا کوئی ایشو نہیں ہے، میں صرف یہ بات کہہ رہی ہوں کہ جن کی اپنی پرفارمنسز نل رہی ہوں، جن کے دور حکومت میں تمام ادارے ڈوبے ہوں، وہ کس طرح بیٹھ کے یہاں پہ کرٹیسائز کر سکتے ہیں؟ وہ اپنا جواب دیں، پہلے وہ اپنی نااہلیوں کا جواب دیں۔ اب آپ نے سوال پوچھا، میں جواب دے دیتی ہوں، لیکن میں پہلے جو باتیں ہوئی میں اس کا بھی پہلے جواب دینا چاہوں گی۔ یہ ہمارے جو بیٹھے ہوئے کنڈی صاحب نے کہا کہ جی نااہل نالائق حکومت ہے، معذرت کے ساتھ آپ کو بالکل نہیں جچتا کہ آپ ایسی بات کریں، جن کے دور حکومت میں پی آئی اے کا بھٹا بیٹھا، جن کے دور حکومت میں پی ٹی وی کا بھٹا بیٹھا، ریڈیو پاکستان کا بھٹا بیٹھا، سٹیل مل بند ہو گئی ان دونوں کے دور حکومت میں، وہ آ کے بیٹھ کے کہہ رہے ہیں جی عمران خان اور آپ کی حکومت نااہل نالائق ہے۔ خدا کا واسطہ ہے، کوئی بندہ آپ پوچھیں، 100 دفعہ پوچھیں، کیونکہ آپ میڈیا ہیں، آپ انڈیپینڈنٹ ہیں، آپ بات کریں، آپ کسی حکومت کا حصہ نہیں ہیں، لیکن ان سے اگر ہم فتوے لیں گے تو وہ معذرت کے ساتھ ہم نہیں لے سکتے۔ اب آ جائیں بات کعبہ مساوی تک۔ دیکھیں پرائم منسٹر کا اپنے بیان چلایا، میں اس کو انڈورس کروں گی، میں کعبہ مساوی کے بیان کو انڈورس نہیں کروں گی۔ جب پرائم منسٹر نے کہا کہ دیں، ہم سے کانٹیکٹ کریں، آپ اگر اس وقت میڈیا پہ آ کے سارے بیانات دے رہے ہیں اور اسی میڈیا میں آپ یہ فتوے دے رہے ہیں، مختلف لوگوں کو انہوں نے مختلف بیانات دیے ہیں، مختلف ہر بندہ آج کل ویب چینل والے بھی، آپ کے کولیگز بھی ان سے روز انٹرویوز کر رہے ہیں، وہ روزانہ سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں، لیکن ایک سٹیٹمنٹ ان کی کبھی بھی فرق نہیں ہوئی، اور وہ ابھی ریسنٹلی ان سے پوچھا انہوں نے منصور علی خان صاحب جو ہماری حکومت کے اور وزیر اعظم کے بہت بڑے کرٹک ہیں، اور انہوں نے کہا آپ بتائیے کہ اگر آپ سابق حکمران اور سمیت عمران خان صاحب کے سمجھتے ہیں کہ کون کریڈیبل ہے، تو ان کا جواب تھا ان محترم کعبہ مساوی صاحب کا کہ بائی آل مینز عمران خان انٹیگریٹی وائز آنیسٹ بھی ہیں اور اس میں کوئی کویسچن نہیں ہے، اور میں ان کے ساتھ کام کرنے میں بہت انٹرسٹڈ ہوں۔ دوسری بات جو انہوں نے کہی ہے کہ جی ہم نے سارے دیے اور میں نے جناب سارا کچھ حکومت پاکستان کو دیا، اسی انٹرویو میں تھوڑا پہلے انہوں نے کہا کہ جی شہزاد اکبر کوئی سارے معاملے کا معلوم نہیں ہے یا اس نے میرے سے کوئی اس طرح کی ڈیمانڈز نہیں کی۔ تو جب ایک ڈیلیگیشن شہزاد اکبر صاحب لیڈ کر رہے ہوں اور اگر آپ ڈیلیگیشن کے ہیڈ کو ہی نہ بتائیں کہ ہماری کسی اور سے نیگوسیشنز ہوئی ہیں، تو یہ باتیں ذرا تھوڑی سی پلس مائنس والی ہیں اور ان کو دیکھنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے یہ بات کی کہ لائرز نے اسی وقت پاکستانی حکومت کو سارا ایویڈنس جو ہے وہ پرووائڈ کر دیا۔ اب آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ یہ نہیں ہوا، تو کل کو اگر ایویڈنس آ جاتا ہے، بتا دیا ہے کہ پرائم منسٹر نے جب ڈینائی کیا، کل پرائم منسٹر نے کہا کہ بھئی اگر ایسی بات تھی تو آپ مطلب آپ کیوں ہو سکتا ہے پرائم منسٹر تک چیزیں نہ پہنچی ہوں، کیونکہ میں اس لیے کہہ رہی ہوں کہ بعض دفعہ اس طرح ہوتا ہے کہ پرائم منسٹر صاحب کو چیزیں شاید اس طرح نہیں پہنچائی جاتی، شاید ان تک یہ بات نہ پہنچی ہو، کہیں بیچ میں جو ہے وہ رہ گئی ہو، کل کو اگر نکل آتی ہے چیز۔ ایسی بات نہیں ہے ماریا، پرائم منسٹر صاحب نہ مارس میں رہتے ہیں، نہ جوپیٹر، نہ وہ یہاں سے بھگوڑے اشتہاری مجرم ہیں کہ کہیں ایون فیلڈ اپارٹمنٹس میں جا کے چھپے ہوئے ہو، اور نہ اس طرح کی کوئی خبریں ہیں جو آپ کبوتروں کے ذریعے آتے ہیں۔ ایک منٹ ٹھہر جائیں گے، انٹرنیٹ کا دور ہے اور پرائم منسٹر تک بات پہنچ جاتی ہے، جو نہیں پتا ہوتی ان کو وہ کلیئرلی آ کے بتا دیتے ہیں کہ میرے تک نہیں پہنچی تھی۔ آپ کو یاد ہے ڈالر مہنگا ہوا تھا تو انہوں نے کہا تھا کہ مجھے تو نہیں پتا تھا، ٹی وی سے پتا چلا۔ میں یہ باتیں بہت اس طرح کی ہیں نا، پرائم منسٹر صاحب کو کئی دفعہ نئی چیزیں پتا چلتی، نہیں پتا ہوتا ان کو۔ جی وہ اگر آدھی رات کو ہوا اور انہوں نے صبح ایک اپنے سینس آف ہیومر میں بات کی، اس کو اس طرح پکڑا گیا، اب ان کو اندازہ ہو گیا کہ کیونکہ اس کے بعد اسد عمر صاحب نے بھی یہ بات کر دی تھی نا، اسد عمر صاحب نے کہا تھا میں نے کانفیڈنس میں لیا تھا پرائم منسٹر صاحب کو نا، تو اس لیے بھی یہ بھی بات ہو جاتی ہے کہ کئی دفعہ کہا جاتا ہے پتہ نہیں ہوتا،
कई दफा शायद वो भूल जाते हैं, तो इस पे भी सवाल उठता है ना, इसलिए पूछ रही हूँ शायद ना हुआ। डाइग्रेस कर रही हैं अपने सब्जेक्ट से। डाइग्रेस वैसे आपने किया, आज आप बहुत डाइग्रेस कर रही हैं, डाइग्रेस तो आप बजाय मुझे ऐसे लग रहा है कि मैं किसी कोर्ट में खड़ी हुई हूँ। डाइग्रेस तो आप कर रही हैं कम से कम, मैं तो सिर्फ रिकॉर्ड स्ट्रेट सेट कर रही हूँ। मुसावी पे ही जवाब देने दें, चलिए दे दें, जल्दी दे दें। मुझे 2 सवाल छोड़ने दें, आपने मेरे कोलीग्स के पास जाने, फिर उनसे फतवे लेने, मुझे 1 मिनट सिर्फ एक सवाल। चलिए आप फतवा दे दीजिए, बताइए। आप सवाल जरूर पूछिएगा और ये भी पूछिएगा कि 2000 में सन 2000 में अगर ये कॉन्ट्रैक्ट हुआ और 2018 तक इन 2 मेरे कलीग्स की मुख्तलिफ टाइम में हुकूमतें रही, एक दफा फारूक एच नाइक साहब ने जाके किसी गलत कंपनी को पाकिस्तान की टैक्स पेयर के पैसे दिए, और 2018 तक ये सिंगल हैंडेडली कॉन्ट्रैक्ट क्यों लटकाया गया, क्यों इन्वेस्टिगेशंस में जिस क्वेश्चन मार्क उठाया गया उसने क्यों इनसे कोऑपरेट नहीं किया। बिल्कुल दूसरा वैलिड क्वेश्चन, जब आप चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के 13वें नंबर शेक में सी और डी पे नैब में रिफॉर्म्स की बात करते रहे 2006 में, तो पिछले टेन्योर में आपने नैब को क्यों टारगेट नहीं किया, क्यों उसको रिफॉर्म नहीं किया? बिल्कुल वैलिड, बिल्कुल 2 सालों से क्यों रोने लगे? वैलिड क्वेश्चन है, मैं आगे जाके पूछती हूं, मैं आगे जाके पूछती हूं सारे सवाल आते हैं, लेकिन बिल्कुल आगे जाके अगले सेगमेंट में भी चलना है। पहले मुझे जरा खेलदार साहब से ये पूछने दीजिए, खेलदार साहब, क्या आप चाहते हैं कि ये चीज़ इन्वेस्टिगेट हो? क्योंकि ये सिर्फ इस हुकूमत की बात नहीं है, ये माजी की हुकूमतों की भी बातें हैं, जिसमें आप पे भी इल्ज़ाम लग रहा है कि अंजुम डार साहब कोई हैं जो गए, जिन्होंने जाके ये ऑफ़र किए कि जी $25 मिलियन ले लो और पीछे हट जाओ वगैरह वगैरह। क्या ये चीज़ें इन्वेस्टिगेट होनी चाहिए? फिर वो $1 बिलियन की भी बात आ रही है, सिंगापुर में जो लैंड किए और वहाँ इस वक्त पार्क्ड हैं गालिबन। बताइए इस पे आप क्या समझते हैं, होना चाहिए? डॉक्टर मारिया, देखो रियासत इतनी कमज़ोर नहीं होनी चाहिए कि 22 साल से एक शख्स, उसको कोई साख नहीं है, कुछ पता नहीं है ये कंपनी किसकी है, वो इस रियासत को उल्लू बना रहा है, यहाँ पाकिस्तान के अवाम के टैक्स पेयर के पैसे जा रहे हैं। नहीं, वो एडमिरल साहब को वापस लेके आए, टैक्स पेयर के पैसे बेवकूफ तो नहीं बना रहा, ठीक है, कुछ है तो सही ना वहाँ पे। मैं मुझे मौका दे। जी प्लीज। मैं ये कह रहा हूँ कि एक बात, ट्रेंड चलाया है, आप खामोश रहें, आप खामोश रहें, आप आ जाएं, इतना ही आपको शौक है डॉक्टर मारिया की सीट पे आप आ जाएं, शो करें, आप डिक्टेशन ना दें, डिक्टेशन ना दें, आप सुने। तो ये जो जब नवाज शरीफ का अगर कोई भी नाम ले, गोरा जाके खड़ा हो जाए इंग्लैंड में, कागज़ दिखा दे, ये अरबों रुपए लौटा देगा, और दूसरे दिन इनके सारे जो मुशीर हैं, खुद वजीर आज़म आके बोलेगा नवाज शरीफ के खिलाफ इतने बड़े सबूत आ गए, ये हो गया, ये 2.5 साल से कर रहे हैं, और तब तक ये बड़े जश्न मना रहे थे, और इसी शख्स को 4 दिन मीडिया पे दिखा रहे थे, जिस मीडिया ने नवाज शरीफ को जो 3 दफ़ा वजीर आज़म रखा है, उसको बनाया इस मुल्क का, उसको बैन किया हुआ है। और ये खेल 22 साल से खेल रहे हैं मुल्क के मौसनों के खिलाफ, जो मुल्क का 3 दफ़ा वजीर आज़म है, उनके ये कौन है, कौन करेगा? हम ये तरीका नहीं है। इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, अब इन्वेस्टिगेशन इनकी भी होनी चाहिए। पहले वजीर आज़म हाउस से शुरू हो, वजीर आज़म हाउस से शुरू हो, जो इनके इल्जाम आते हैं। हुकूमत पहले हुकूमत से होनी चाहिए, वजीर आज़म से लेकर शहजाद अकबर से लेकर जो लोग उनसे मिलते रहे, भी होनी चाहिए, हर किसी से होनी चाहिए। मगर बात ये है कि ये नवाज शरीफ के बुग़्ज़ में इस मुल्क के वक़ार, इस मुल्क के पैसे को जिस तरह लुटा रहे हैं, जिस तरह तबाह बर्बाद। आप सुने, आपको इतना ही शौक है आप एंकर बन जाए और डिक्टेशन ना दे। ये हुकूमत आपकी कोई हम टीवी आपको अपना नहीं है जो आप उधर से दे के डिक्टेशन दे रही है, इस तरह करें, इस तरह करें। आप आके स्टूडियो में बात करें, आपको मैं जवाब भी दे दूंगा। ये ना करे कमल शहबाज साहबा, हमें पता है आपका। चले मैं जरा कुंडी साहब से भी जवाब ले लूं, उसका फिर ब्रेक पे जा रही हूं जाके लंदन में। आप नवाज शरीफ पे ले आए, 1 रुपए का आज सबूत नहीं लेके आ रही हैं। आप नवाज शरीफ के बुग़्ज़ में इस मुल्क को कहां पे आके खड़ा कर दिया है? मरियम नवाज के बुग़्ज़ में आपने मुल्क को कहां खड़ा किया है? शहबाज शरीफ के बुग़्ज़ में आपने मुल्क को कहां खड़ा किया है? पाकिस्तान पे रहम करें। मुझे जरा कुंडी साहब से भी जवाब ले दीजिए। कुंडी साहब, खा गए आप, आपकी नालायकी ने इस मुल्क को डुबो दिया, आपकी नायली ने डुबोया इस मुल्क को। ठीक है प्लीज दोनों। कुंडी साहब, आप क्या समझते हैं इस सारे मामलात की, चाहे पिछले 20-22 साल में जो कुछ भी हुआ, क्या इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए? कोई पार्लिमानी पैनल अगर इसकी इन्वेस्टिगेशन करे, आपको कबूल होगा? देखें, जहाँ तक पार्लिमानी कमीशन की आप बात करते हैं, तो पार्लिमानी कमीशन तो हमारे जो पार्लिमान में जब ये बात लेके आएंगे, जो कि मुझे नहीं लगता कि ये लेके आएंगे, और उस पे जो है हमारे जो पार्लिमानी लीडर हैं वो उसके बेहतर बता सकेंगे। देखें, इल्ज़ामात लगाना बड़ी अच्छी बात है। अभी आपने सुना कि उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने हमें अप्रोच किया। आज वो जो है कमल साहबा जो है उसको बिल्कुल इंडोर्स नहीं करी, बल्कि जो वज़ीर आज़म साहब की बात है वो करें।
اب میری کولیگ کمل صاحبہ نے کہا کہ جی PAC میں جا رہا ہے یہ کیس، آپ ہیں وہاں پہ، پارلیمنٹ سے تالے تو کھلوائیں. اچھا کنڈی صاحب کو پلیز بولنے دیجئے پلیز. اگر ایسی وہ کرنا ہے باتیں کرنی تو پھر میرا پروگرام نہیں کرنا چاہیے. میں سوال بتا رہی ہوں نا، ان کو شاید معلوم نہیں ہے کہ پبلک اکاؤنٹ کمیٹی اس کو انویسٹیگیشن کر رہی ہے. جی جی کم صاحب پلیز اجازت دیجئے. جی جی کنڈی صاحب. اس کے بعد یہ ہے دیکھیں، اب یہ کہہ رہی ہیں کہ پچھلے ادوار میں بٹے بٹھا دیے گئے اداروں کے. ٹھیک ہے، ہم آپ کی بات فور ٹائم بھی مان لیں تو بٹے بٹھانے والے تو آج وہی لوگ آپ کے ساتھ ہیں. کیا بابا روان صاحب آپ کے ساتھ نہیں ہے؟ کیا چودھری صاحبان آپ کے ساتھ نہیں ہے؟ کیا وہ فردوسہ شیوان جو کہ مرکز میں کرپٹ تھی اور صوبے میں تعویذ لے کے آ کے وہ صاف شفاف ہو گئی، اور باقی جتنے آپ اس لسٹ میں اپنی کابینہ کے کون کون سے لوگ ماضی میں عمر ایوب صاحب کو دیکھیں، پچھلے سوائے پیپلز پارٹی کے دور میں ہر دور میں وزیر رہے ہیں. تعویذ کا کیا مطلب ہے کنڈی صاحب؟ پلیز خدا کا واسطہ یہ اس طرح کی بیتوکی باتیں، آپ پارلیمنٹیرین ہیں، ایسی باتیں نہ کیا کریں. میں نے کون سے تعویذ ہیں؟ میں نے وہ باتیں نہیں کیا، طرف جاری میں نے وہ بات نہیں کیا. پولیٹیکل آرگیومنٹ میں رہے نا، اس طرح کی باتیں نہ کریں جس کا آپ کے پاس ایویڈنس نہ ہو. آپ کے وزیر اعظم کہتے ہیں مجھے کچھ نہیں پتا ملک کا، مجھے یا ٹی وی سے پتا چلتا ہے یا بیوی سے پتا چلتا ہے. اس کو خود تو کچھ پتا نہیں ہوتا، پتہ نہیں کرتے کیا سارا یا ساری رات کیا کرتے ہیں، مجھے نہیں پتا کیا کرتے ہیں وہ، کیونکہ جانتے ہیں کہ مجھے ٹی وی یا بیوی سے پتا چلتا ہے. شکر ہے کہ ان کو لکھی ہوئی تقریر نہیں ملتی جس طرح بلاول کو ملتی ہے، اس کا تو آواز ہی قائم نہیں ہوتے. جس بیچارہ ٹھٹھا میں جا کے کہتا ہے وزیر اعظم نے گڑبڑ کر دیا 12 سال حکومت کا. اچھا کنڈی صاحب کمپلیٹ کیجئے، بریک مجھے لینی ہے، کمپلیٹ کیجئے آپ اپنی بات. ایک سیکنڈ میں ایک لائنر بولوں گا. جی پلیز. اگر وہ جب وہ بات خود کرتے ہیں تو جب وہ شہیدوں کی جو ہے وہ رسا کی تفضیل کرتے ہیں اور کہتے ہیں میں بلیک میل دوں گا، تو یہ وزیر اعظم آپ کے ملک کا، آپ کی ملک کی جگہ صحیح کرتے. دنیا دیکھ رہی تھی کہ وہ شہیدوں کے ساتھ کیا کہہ رہا تھا. یہ تو یزید بھی کہتا ہے کہ حضرت حسین نے مجھے بلیک میل کر رہا ہے بیعت کے لیے. چلے مجھے کنڈی صاحب کا پوائنٹ آگے، مجھے بریک لینی ہے. بریک کے بعد جب حاضر ہوتے ہیں تو اسی ٹاپک کو آگے بڑھائیں گے. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. کمل صاحبہ کی طرف چلتی ہوں. کمل صاحبہ کل تک اب اگر مساوی صاحب کا یہ دیکھ لیا جائے جس طرح الزامات لگ رہے ہیں، اور یہ کوئی ایسے نہیں ہے کہ الزامات صرف وہی لگا رہے ہیں، وہ پورے اس نظام پہ، ہمارا جو نظام ہے، جس طرح نظام چل رہا ہے اس پہ لگا رہے ہیں. کل اگر مشرف نے ایک نیب زدہ کو جو ہے وہ انٹیریئر منسٹر بنا دیا تو ماضی کی جتنی گورنمنٹس آئیں انہوں نے بھی یہ کام کیا. اور آج کورٹس ہماری جو ہیں وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ نیب جو ہے وہ پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے استعمال ہو رہا ہے، اور آپ پہ جو ہے وہ سوالیہ نشان اٹھ رہا ہے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ we will ever come out of the shadows of political expediencies، یا یہ چیزیں اسی طرح چلتی رہیں گی؟ دیکھیں، آپ نے شروع میں کہا کہ پاکستان کی بڑی جگ ہنسائی ہوئی جب PIA کا اختیارہ لیز کی وجہ سے وہاں پر اس کو بند کر دیا گیا. مجھے یہ بتائیے، اگر ایک شخص بار بار کہتا ہے کہ 2000 میں جب میں نے مشرف کے ساتھ آ کے معاہدہ کیا تو وہ بیسکلی تھا نواز شریف اور بے نظیر بھٹو سمیت 200 لوگوں کی ill gotten money جو پوری دنیا میں ان کے مطابق 100 ارب روپے سے بھی زیادہ کی، 100 ارب ڈالر سے بھی زیادہ کی ہے اس کے پیچھے جانے کے لیے. اور یہ تو بڑے کرپٹ ہیں، اور آپ بار بار اس کا آپ بیان دیکھیں، بہت کرپٹ ہیں، بہت انہوں نے پیسہ کھایا. مجھے پاکستان کی غریب عوام سے ہمدردی. اس وقت ہماری کتنی جاگہسائی ہوتی ہے جب ہمیں اس طریقے کے ناموں سے وہاں پر لکھا اور پکارا جاتا ہے. اور کرتوت ان سب کے ہیں جس پہ یہ ابھی بڑے وہ ہو رہے تھے، شور مچا رہے تھے. اچھا، ابھی جیسے آپ نے کہا کہ نیب کی بات کی، دیکھیں ماریا، میں ہمیشہ یہی بات کروں گی. ابھی میں نے تھوڑی دیر پہلے آپ کو ایک ریفرنس دیا تھا، یہ ڈاکیومنٹ میرے پاس ہے. اس میں کلیئرلی یہ دو بڑی جو میرے کلیگز بیٹھے ہیں ان کے نمائندوں نے، بڑوں نے، نواز شریف نے، بے نظیر صاحبہ نے سائن کیے تھے چارٹر آف ڈیموکریسی 2006 میں. اس وقت تو ان کا بنتا تھا کیونکہ جی ایک ڈکٹیٹر کی حکومت تھی. بعد میں آپ کی حکومتیں آئیں، آپ نے 10 سال پاور انجوائے کی، صوبوں میں بھی کی، اور اس کے بعد آپ نے اس پہ فیڈرل میں استعمال کیا نا. آپ مجھے بتائیے کیا اس وقت نیب ٹھیک ہو گیا تھا؟ نہیں، نیب کو استعمال کیا گیا. سن لیں میری بات. 31 مئی 2018 آخری ڈیٹ تھی شاہد خاقان عباسی PMLN کی حکومت، اور اس وقت تک یہ نیب بالکل ٹھیک تھا. آج جو ہے ان کو ساری باتیں یاد آ گئی. میں آپ کو فیصلے بتاتی ہوں.
آپ کو جسٹس قیوم کی وہ ویڈیو لیک یاد ہوگی کس طرح سے حکومتیں جو اور مرضی کے فیصلے لیے جا رہے تھے. میں تو کہہ رہی ہوں کس طرح مینوپلیٹ کرتے تھے. میں اور آپ کو آگے لے جاتی ہوں, آپ آگے چلیں کہ کس طرح نیب کے ناخن تراشنے کی بات ہوتی رہی. آگے نہیں چلیں, ناخن تراشنے کی بات ہوتی رہی. یہ وہی ریفرنسز ہیں, ٹھیک, یہی ریفرنسز ہیں جو سپریم کورٹ دے رہی ہے. اب آگے آ جائیے. یہ ریفرنس نہیں ہے, وہ آج کے نیب کی بات کر رہے ہیں, وہ آج کے نیب کی بات کر رہے ہیں جب سپریم کورٹ کہتی ہے کہ پولیٹیکل انجینئرنگ کی بات کر رہی ہے. نہیں, پولیٹیکل انجینئرنگ تو آپ کی طرف بات آتی ہے نا. اچھا کم صاحب, مجھے لگتا ہے کہ اسی طرح پھر چیزیں چلتی رہیں گی, یہی چیزیں جو کل انتقام جو ایک منٹ نہیں ہے میرے پاس 30 سیکنڈ, میرے پاس 30 سیکنڈ سے کمپلیٹ کیجئے. میری سن لیں, صرف سن لیجئے لاسٹ. اگر آپ نے کسی ادارے کو اس لیے تباہ و برباد کرنا ہے یا اس کو اس لیے چینج کرنا ہے کیونکہ آپ کے پرسنل کیسز ہیں, نہیں ہوگا. اگر آپ نے اس کو واقعی ریفارم کرنا ہے تاکہ ادارہ بہتر ہو, ملک میں اکاؤنٹیبلٹی بہتر ہو, مقام مساوی جیسے لوگوں سے ایگریمنٹ نہ کرنے پڑے, بالکل ہو سکتا ہے. رائٹ, کھیلدہ صاحب, پھر آ جائے بیٹھے, پھر اپنے کیسز لے کرنا ہے نا, پھر ادارے کو ریفارم کرنے کی بات کریں. ٹھیک ہے, بات آپ کی بات آ گئی. آج اگر یہ بات کر رہے ہیں تو نواز شریف صاحب کا 2 ہفتے پہلے کا بیان ہے جس میں ہے کہ جی اب نیب کا کوئی لا چینج نہیں ہوگا, یہ بھی بھگتیں گے. تو ہمارے ملک کی یہی رہے گی, سیاست یہی رہے گی کہ جو بھی آنے والی حکومت ہوگی وہ آ کے یہ کرے گی کہ جی پچھلوں کو جو ہے وہ وکٹمائز کرے, بقول مطلب یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی اس میں آئے, اور احتساب کبھی ٹھیک نہیں ہوگا. دیکھیں 73 سال سے یہ کیا جا رہا ہے کہ ملک کے محسنوں کے ساتھ, ملک سیاستدانوں کے کہا, نواز شریف ہو, شہید محترمہ بے نظیر بھٹو, ان کی کردار کشی, ان کے خلاف پروپیگنڈا, ان کو کرپشن کے الزامات میں نکالنا. زرداری صاحب کے کیسز آپ نے بنائے, ہم سے بھی غلطیاں ہوئی ہیں, ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں, میں مانتا ہوں ہم سے ہوئی ہے. جب نیب کا یہ ابھی جو امینڈمنٹ یہ کرنے جا رہے تھے, انہوں نے خود یہ کرنا چاہ رہے تھے, پھر کہا کہ ہم سے NRO مانگ رہے ہیں, حالانکہ ہم نے NRO نہیں مانگا. جب ہم یہ خود یہ نیب ایک کالا قانون ہے, اس کو ختم کرنا چاہیے, ہم نے نہیں کیا. جو بھی ہے پارلیمنٹ کو یہ ختم کرنا چاہیے. ختم ہوگا یا نہیں ہوگا, یا اسی طرح احتساب چلتا رہے گا اور آنے والے حکومتیں بھی اسی طرح چلائیں گی, اور ہم یہی رونا کل بھی رو رہے ہوں گے. لگتا ہے یہی ہوگا, باتوں سے تو یہی لگ رہا ہے. خیر, پروگرام مجھے کلوز کرنا ہے. کھیلدہ صاحب آپ کا بہت شکریہ, کمل شوزب صاحب اور فیصل کنڈی صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. We'll see you next week. Good night and Allah Hafiz.